फैसलाबाद में जनरल बस स्टैंड पर कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी जारी है। मुसाफिरों ने मास्क नहीं लगाए तो ड्राइवर्स भी बिना मास्क के हैं। मुसाफिरों और अमले ने एसओपीज को नजरअंदाज कर दिया है, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर ने मुतअद्दिद को जुर्माना आयद कर दिया है। जनरल बस स्टैंड पर कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी जारी। मुसाफिरों ने मास्क ना लगाए तो ड्राइवर्स भी बिना मास्क के। मुसाफिरों और अमले ने एसओपीज को नजरअंदाज कर दिया। इसी पर बात करेंगे रमजान मिर्जा से। फैसलाबाद में जनरल बस स्टैंड में अभी भी जो है वो कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी जारी है और यहां पर आने वाले मुसाफिर, ड्राइवर, अमला जो है वो मास्क से महरूम दिखाई देता है। उस्मान सबसे पहले इस तरफ दिखाएं क्या सूरत हाल है। मुतअद्दिद शहरी यहां पर मौजूद हैं, लेकिन मास्क जो है वो इक्का दुक्का नहीं लगाए दिखाई देते हैं, जिससे नजर ये आ रहा है कि यहां पर इंतजामिया की जानिब से मास्क को यकीनी बनाने के लिए कोई इकदाम जो है वो नहीं किए जा रहे। इस हवाले से कोशिश भी करते हैं कि इससे बात भी करें। भाईजान दस्यो, मास्क नहीं जलाया जी? मास्क इधर काम कर रहे हैं हम ज्यादा। ओके जी, इनसे भी इस हवाले से ये चंद शहरियों ने जो है वो मास्क लगाए हुए हैं और इनसे भी बात करते हैं। भाईजान मास्क नहीं जलाया? लाने हैं जी, आ लो ला लिया। ये देखिए जी, मास्क जो है वो जेब में मौजूद हैं, लेकिन लगाए नहीं जा रहे, जिससे नजर ये आ रहा है कि शायद शहरी जो है वो संजीदा नहीं। और भी इस हवाले से शहरियों से बात करने की कोशिश करते हैं। चाचा जी मास्क नहीं जलाया? मास्क नहीं जलाया? मास्क याद नहीं जी। भाईजान तुसी मास्क नहीं लाया? सर मेरा गुम हो गया रास्ते में गुम हो गया। और भी शहरियों से बात करते हैं। चाचा जी दस्यो जी मास्क नहीं जला रहे? वेट लेंदे हो जी। एक नौजवान भी है। भाई जी मास्क नहीं जलाया? मास्क नहीं है भाईजान तुसी नहीं लाया? जी ये सूरत हाल है यहाँ पर। शहरियों में मास्क के हवाले से आगाही भी मुतअद्दिद बार दी गई है, लेकिन इसके बावजूद शहरी जो हैं वो मास्क के बिना दिखाई देते हैं और कोशिश होती है इनकी कि मास्क अगर पास है भी तो जेब में डाल लिया जाए। इस बात को, इस संजीदगी को समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त अगर मास्क नहीं लगाएंगे तो इंसानी सेहत जो है वो किस कदर मुतासर हो सकती है। और भी यहाँ पर मौजूद हैं। भाईजान बताइएगा मास्क नहीं लगाया? सॉरी सर, है मेरे पास। जी इनके पास भी मास्क है लेकिन लगा नहीं रहे। और भी शहरियों से बात करने की कोशिश करते हैं इस हवाले से। भाईजान मास्क नहीं जलाया? कहना चाहोगे? जी ये सूरत हाल है कि शहरी बात करने से भी कासर दिखाई देते हैं और मुतअद्दिद ऐसे शहरी यहाँ पर मौजूद हैं, अफराद मौजूद हैं जिनकी जेब में मास्क मौजूद है लेकिन लगाने से कासर हैं। इस हवाले से ये भी दिखाई देता है कि अफराद, शहरी जो हैं इस बात को संजीदगी से जो है वो नहीं ले रहे। और ये भी देखा जा सकता है कि मुतअद्दिद ड्राइवर्स जो हैं उनकी जानिब से जो है वो मास्क का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। उस्मान गाड़ी के अंदर से दिखाइएगा कि यहाँ पर ड्राइवर ने मास्क जो है वो अब कोशिश कर रहे हैं कि जब हमारा कैमरा यहाँ पे पहुँच गया है तो मास्क लगा लिया जाए। भाईजान तुसी दस्यो मास्क नहीं लाया? बिल्कुल भी ये बात करने में संजीदा दिखाई नहीं दे रहे। और ये सूरत हाल जो है वो तकरीबन पूरे के पूरे जनरल बस स्टैंड के ऊपर मौजूद है। असिस्टेंट कमिश्नर सदर जो कि एडमिनिस्ट्रेटर भी हैं, उन्होंने यहाँ का दौरा किया, मुतअद्दिद को जुर्माना भी किया, लेकिन उसके बावजूद मास्क नहीं लग सके। ये बताइएगा भाई मास्क नहीं लगाया? पता नहीं है। आपको पता है ना कोरोना है तो मास्क लगाना चाहिए ना? लगाना चाहिए। फिर आप क्यों नहीं लगा रहे? लगाएंगे इंशाल्लाह, भी लगाता। जी बिल्कुल लगाएंगे। और भी उस्मान ये दिखाइएगा, ये सूरत हाल है। भाईजान मास्क नहीं जलाया? मास्क लैन चले हैं तो स्टैंड तो लै लेने। स्टैंड ते मास्क ते नहीं, बाहर स्टोर तो लै लेने। जी बिल्कुल कह रहे हैं कि स्टोर बाहर है तो बाहर से मास्क ले लेंगे। शहरियों में आगाही बड़ी ज़रूरी है कि मास्क कितना अहम है आपकी सेहत के लिए, आपके बुजुर्गों की सेहत के लिए, आपके घर में मौजूद अफराद के लिए और आपकी अपनी सेहत के लिए। ठीक, रमजान मिर्जा आपने तफसीलन अपडेट किया, आपका शुक्रिया। आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से एसओपीज को फॉलो करवाने के लिए इंतजामिया का भी कलीदी किरदार है। इंतजामिया से मुतालिक भी यहाँ पर कुछ शहरियों ने यह कहा कि इंतजामिया इन लोगों पर, खास तौर पर जितने भी ये ड्राइवर हजरात हैं और लारी अड्डे पर जितने भी लोग यहाँ पर सफर के लिए आते हैं, उनको ये जो एसओपीज हैं उन पर अमल दरामद यकीनी करवाएं कि वो एसओपीज को फॉलो करें। इस हवाले से एसी उमर मकबूल का मौक़िफ़ क्या है आपको सुनवाते हैं। एसओपीज की जो है वो वॉल्यूशन थी
تو اس کے لیے جو ہے ڈی سی صاحب کی ہدایت کے مطابق جو ہے میں کل رات کو بھی وہاں پہ گیا اور آج صبح بھی گیا ہوں, ابھی پھر جاؤں گا. وہاں پہ ہم نے ایک تو جو ہمارے جو پیسنجرز جو آ رہے ہیں ان کے لیے ہم نے جو ان کی انٹری پوائنٹس کے اوپر ہی بوتھ جو ہے وہ اسٹیبلش کر دیے ہیں کہ کوئی بندہ اگر فیس ماسک کے بغیر ہے تو وہ وہاں ماسک جو ہے اس کو وہاں پرچیز کر لے جو وہاں پہ لوکل لوگ ہیں, یا اگر کسی وہاں نہیں ہے تو اس کو ہم فری بھی دے دیں. اور اس کے علاوہ اگر جو ہے پھر بھی کسی بس کے اندر ہم نے کچھ جو ہے مسافرین کو جو ہے وہاں پہ اگر دیکھا کہ جی وہ ماسک کے بغیر ہے تو ان کے اوپر ہم نے جو ہے فائن بھی کیا ہے. اور ابھی ہم نے جو ہے یہ پلان کیا کہ ان کی بسوں کو ہم سیل کریں گے اور ان کو ایک ایک ویک کے لیے وہاں پہ جو ہے نا اپنے پاس رکھیں گے تاکہ ان کو اس چیز کا جو احساس ہو کہ جی اس کی ایس او پیز کے اوپر. آگے بڑھیں گے, پولیو مہم کی بات کریں گے. محکمہ صحت کا 30 نومبر سے ایک بار پھر پولیو مہم شروع کرنے کا فیصلہ. ٹوبا ٹیسٹنگ میں سپروائزر کو ٹریننگ فراہم کرنے کا سلسلہ شروع. اسی پر مزید بات کریں گے شاہد محمود سے. جی شاہد محمود بتائیے گا. جی بالکل, اگر بات کی جائے ٹوبا ٹیسٹنگ سمیت جو ہے پاکستان کو ایک بار پھر جو ہے پولیو فری بنانے کے حوالے سے حکومت کی جانب سے 30 نومبر سے ایک بار پھر جو ہے پولیو مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا, جس کے بعد جو ہے ٹوبا ٹیسٹنگ میں تمام جو سپروائزر ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو ٹیمیں ہیں ان کو تربیت دی جا رہی ہے. اس وقت میں ڈی ڈی او ڈاکٹر بالغ علی موجود ہیں, ان سے بات بھی. ڈاکٹر صاحب کس طرح سمجھتے ہیں کہ 2 مہینوں میں تقریباً چوتھی دفعہ یہ پولیو مہم شروع کر رہے ہیں کہ تاکہ پولیو فری بنایا جائے؟ بالکل ٹھیک آپ فرما رہے ہیں کہ ہمارا ایک مقصد ہے کہ ہمارا پاکستان اس موذی برس سے محفوظ ہو جائے, اور اس کے لیے یہی ہے کہ ہم جو کمپین ہیں اپنے ٹائم سے لے کر رہے ہیں, اور ہمارا مقصد ہے کہ ہر بچہ جو بھی بچہ پیدا ہوا ہے اور اس کی عمر 5 سال تک ہے اس کو پولیو ویکسین کے 2 ویلڈ قطرے پہنچے تاکہ وہ اس موذی بیماری سے محفوظ رہے اور ہمارا ملک اس بیماری سے اپنے آپ کو سیو کرے. اچھا سر, جو بچے پولیو کے قطرے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نہیں پلاتے, اس حوالے سے محکمہ ہیلتھ کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں, اور خصوص طور پر جو ہے ہر بچے کو قطرے پلانے کے حوالے سے کتنی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں؟ اس میں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بچے جو نہیں پلاتے اس کے لیے ہمارا ایم یہ ہوتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر وہ ہم خود میں جاتا ہوں تیسرے چوتھے دن, اور اس کے بعد ہمارے ڈی سی صاحب کے لیول پر اور اسسٹنٹ کمشنر صاحب کے لیول پر بھی ہم اس کو پرسو کرتے ہیں, اور الحمدللہ ہماری وہ پوری سپورٹ کرتے ہیں. یہ آپ نے اپڈیٹ کیا, شکریہ آپ کا. ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے ضلع کونسل میں, جہاں پر کوآرڈینیٹر نارتھ پنجاب 2 جنرل سیکرٹری ملک امداد عوان کی جانب سے لیبر کنونشن کا انعقاد کیا گیا. مہمان خصوصی رکن قومی اسمبلی عامر محمود کیانی بھی موجود ہیں. ਉਹਦਾ ਵੀ ਦੋਸ਼ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਆਹ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆ ਕਿ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨੋਟ ਤੇ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਰਵਾ ਦਿਓ. ਨੰਬਰ 2 ਡੈਥ ਕਰਾਉਣਾ, ਮੈਰਿਜ ਕਰਾਉਣਾ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸੈਸ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਲਰਕ ਜਿਹੜੇ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦੇ ਆ. ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਸਰ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ. ਇੱਕ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਜੀ ਜਦੋਂ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤਸ਼ਖੀਸ, ਪਹਿਲੇ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਲਾਜ ਹੋਏਗਾ. ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਨਿਆਈ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਇੱਕ ਜੜ੍ਹਵਾਲੇ ਦਾ ਹਸਪੀਟਲ ਬਣਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੇਹੋਸ਼ੀ ਵਾਲਾ ਡਾਕਟਰ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ. ਜੇ ਉਹ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਾਕੀ ਸਰਜਨ ਬੈਠੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਹੋ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ. ਆਖਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੋਈ ਮੁਨਾਸਬ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦੇਣੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ. ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਟਦੇ ਆ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਜ਼ੰਬੇਰੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇਣਗੇ. ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਆਬਾਦੀ ਆ. کچہری بازار میں تجاوزات اور پارکنگ کے مسائل سنگین صورتحال اختیار کرنے لگے. صدر کچہری بازار فیض محی الدین نے انتظامیہ سے فوری تجاوزات کے خاتمے اور پارکنگ مسائل کے حل کی اپیل کر دی ہے. کہتے ہیں بازار میں کاروبار کرنا مشکل ہو چکا ہے, گاہک رش کی وجہ سے کچہری بازار میں آنا چھوڑ رہے ہیں. فضیل احمد سے بات کریں گے. جی فضیل, مسائل سے متعلق اپڈیٹ کیجیے. کرتے تسی اور سن
ये कहा जा रहा है कि पार्किंग और बेहंगम तजावजात की वजह से हमारे कारोबार जो हैं वो मुतासिर हो रहे हैं। शहरी जो हैं वो कचहरी बाज़ार का रुख करना छोड़ रहे हैं। कचहरी बाज़ार के सदर फैज़ मोहिउद्दीन गोगा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे इस हवाले से। जी बताइएगा, क्या कहेंगे, क्या कैसे मसाइल हैं, क्या मुतालबा करेंगे इंतज़ामिया से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं 41 चैनल का बेहद ममनून और मशकूर हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये यहाँ तशरीफ़ लाए और हमारी आवाज़ जो है ये अफसरान बाला तक पहुँचाने में हमारी मदद फरमाएंगे। जैसा कि 41 चैनल जो है फैसलाबाद में ताजरों में एक बहुत रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, तो मैं आपकी वसातत से ख़ास तौर पे डिप्टी कमिश्नर साहब के इल्म में ये बात लाना चाहता हूँ कि फैसलाबाद में जितनी पार्किंग पॉइंट्स हैं ये सब माफिया की ज़द में है और इसमें इंतज़ामिया भी मुलव्वस है, सरकारी अहलकार भी मुलव्वस हैं, सियासतदान भी मुलव्वस हैं। गवर्नमेंट के फंड में कोई पैसा जमा नहीं हो रहा, सब इनकी जेबों में जा रहे हैं। और सिटी ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर साहब से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो कचहरी बाज़ार में जिस वक्त हम सुबह 10 बजे आते हैं, कचहरी बाज़ार जैसे रेलवे स्टेशन पार्किंग में पैक होता है, कचहरी बाज़ार पैक हो चुका होता है और हमारे कस्टमर को कोई जगह यहाँ पर नहीं मिलती। जब कोई कस्टमर आके अपना मोटरसाइकिल या गाड़ी लगाता है, लिफ्टर उठा लेता है और ट्रैफिक पुलिस अपने कब्जे में लेते और जुर्माना करके और हमारे कस्टमर को बेइज्जत करती है, जिसकी वजह से हमारे कस्टमर ने शहर का रुख करना छोड़ दिया है। जी बिल्कुल, जो गाहक हैं उन्होंने बाज़ार का रुख करना छोड़ दिया है। कचहरी बाज़ार के जो साबिक सदर हैं खालिद जट, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। जी जट साहब, आप बताइएगा क्या कहेंगे, क्या मुतालबा करेंगे? हमारा कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर साहब से मुतालबा है कि जो और सिटी ऑफ फैसलाबाद से हमारे कस्टमर की आगे अभी बिल्कुल ये बात आपने पार्किंग के मसाइल का सामना है। ताजरों की जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। उनकी जानिब से कहा गया कि पुलिस का रवैया, खासतौर पर जो वार्डन्स हैं उनका रवैया, उनके जो गाहक यहाँ पर आते हैं, दूर दराज से शहरी खरीदारी के लिए आते हैं, उनके साथ ठीक नहीं, इसका शिकवा किया गया। फजील अहमद, आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। चनियोट के हम सरकारी दफातर में पार्किंग का मुनासिब इंतजाम न होने के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होने लगी। इसी पर मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ चिनियोट राना आज़िर नूर से। जी राना आज़िर नूर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। बिल्कुल, चिनियोट की सबसे अहम शाहरा झंग रोड पर मौजूद हूँ और इस शाहरा पर जो है चिनियोट के तमाम अहम दफातर हैं, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ पर कोई जगह नहीं है पार्किंग के, इसके बायस गाड़ियाँ सड़कों आपको दिखा सकें। इस वक्त भी जो मौजूद हूँ मैं, या डीपी ऑफिस के बाहर देख लें या जितने भी दफातर हैं, वो रेस्ट हाउस हो या कैंप ऑफिस हो अफसरान के, तमाम के इमारतों के बाहर जो है इस वक्त गाड़ियाँ खड़ी हैं, रिक्शे खड़े हैं, मोटरसाइकिल खड़े हैं, जिसके बायस यहाँ पर जो है लोगों का गुजरना महाल भी है, क्योंकि ये सबसे मेन शाहरा है। लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर जो है ट्रैफिक मसाइल हैं, क्योंकि यहाँ पर अब पार्किंग न होने के बायस लोग जहाँ गाड़ी खड़ी करते हैं। बात करेंगे अब भैया, बताइएगा आप यहाँ के मकामी हैं, यहाँ पर ट्रैफिक मसाइल काफ़ी ज़्यादा हैं, अब पार्किंग नहीं है, क्या करना चाहिए इस पर? जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं चिनौट का रहायशी हूँ। यहाँ हमारा डिस्ट्रिक्ट का ये मेन एरिया है जिसमें ये जब हम दफ्तर जाते हैं तो उस टाइम भी गाड़ियाँ और मोटरसाइकिल गुजारने का बहुत दिक्कत महसूस आती है। इसलिए हमारी गवर्नमेंट को चाहिए, डीसी साहब को और डीपीओ साहब को एक मखसूस पार्किंग एरिया बनाए जिसके लिए आवाम को किसी किसी से मसला पेश ना है। और यहाँ देख लें। ठीक है राना आज़िर नूर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। और अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं जिला काउंसिल में, जहां पर कोऑर्डिनेटर नॉर्थ पंजाब 2 जनरल सेक्रेटरी मलिक इमदाद ईवान की जानिब से लेबर कन्वेंशन का इनेकाद किया गया है। ये डिमांड की थी, यहाँ पे जितनी मजदूर तंजीमें बैठी हैं, आप मुख्तलिफ टेक्सटाइल सेक्टर से लोग बैठे हो, आप लोगों ने ये कहा था कि हमें सिर्फ पावर लूम हमारी यहाँ पे चल जाए तो यहाँ पे 15 लाख मजदूर का वापस रोजगार जो है हमें बहाल हो जाएगा। तो आज यकीनन हम आमिर महमूद कियानी साहब आपके और जनाब लेबर मिनिस्टर अंसर मजीद खान आपके, क्योंकि आप वजीर आजम पाकिस्तान के नुमाइंदे हैं, आपने वहां पे जो दिन रात कोशिश की है, उस 2 साल के अंदर आपने जो वादा किया था कि बिजली के रेट कम करेंगे, आपने कर दिया। आपने कहा था गैस के बिल कम करेंगे, गैस के रेट कम करेंगे, आपने कर दिया। लेकिन इस मजदूर का जो तनख्वाह है उसका इजाफा नहीं हुआ।
یہ جو ملک امداد صاحب گلے شکوے کر رہے تھے، ہماری لیڈرشپ چونکہ پڑھی لکھی ہوتی ہے، مختلف سٹیٹس ان کا اپ ہو چکا ہوتا ہے، لیکن جب بھی وہ مزدور کی بات سنتے ہیں تو ایسے ہی محسوس ہوتا ہے ساڈا سر کھاندا پیا ہے، لیکن یہ سر نہیں کھاتے، یہ بیسیکلی وکٹم ہے، اس سسٹم کے وکٹم ہے، یہ یہاں پہ ان کی مظلومیت ہے، یہ اپنی مظلومیت اس طرح سے بیان کرتے ہیں۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ فیصل آباد میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا مسعود نے فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کے فرانسک میڈیسن ڈپارٹمنٹ کا دورہ کیا۔ اسی پر بات کریں گے عزادار حسین سے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا مسعود صاحب نے فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کے فرانسک میڈیسن وارڈ کا دورہ کیا اور یہاں پہ موجود جتنے بھی میڈیکل لیگل افسران کو ٹریننگ دی جا رہی ہے ان کی ٹریننگ کا جائزہ لیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصل آباد، ان سے جانتے ہیں۔ سر، وزٹ کا جی السلام علیکم۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ پنجاب میڈیکل کالج میں جو نئے ڈاکٹرز آئے ہیں ان کے لیے ٹریننگ کا ارینجمنٹ کیا گیا تھا، اور اس ٹریننگ میں مجھے بھی اپنے تجربات کو نئے ڈاکٹرز جو ہیں ان کے ساتھ شیئر کرنے کا موقع دیا گیا ہے، جس کے لیے میں پنجاب میڈیکل کالج کی فیکلٹی کا بہت مشکور ہوں۔ یہاں پہ جو آج ڈاکٹر صاحبان جو ینگ ڈاکٹرز آئے ہیں ان کو خاص طور پہ جو میڈیکل لیگل سرٹیفکیٹس ہیں اس کے لیے اور پوسٹ مارٹم رپورٹس جو ہیں ان کے لیے ان کو بتانا تھا کہ ان کو کیا مشکلات ہیں، یا ہمیں جب یہ ایویڈنس میں آتے ہیں تو کیا مشکلات ہوتی ہیں۔ تو میں نے ان کو یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اپنی جو فائنڈنگز ہیں، جو آبزرویشن ہیں، ان کو کنکلوسیولی وہاں پہ بتائیں۔ انڈر آبزرویشنز جو انجریز رکھی گئی ہوتی ہیں ان کو کس طرح ڈسکرائب کرنا ہے، کیا کیا چیزیں ہیں جو وہاں سے آپ نے کلیکشن آف ایویڈنس کس طرح کرنی ہے۔ تو ماشاءاللہ بڑا اچھا یہاں پہ یہ سیشن رہا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ نئے جو ڈاکٹر صاحبان آئے ہیں یہ معاشرے میں اپنی بہترین جو صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے کام کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی ہمیں جسٹ اور رائٹ ڈیسیژن پہ پہنچنے میں یہ سپورٹ کریں۔ آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے تحصیل لیول تک لوئر سوئنگ کی تنظیم سازی مکمل کر لی ہے اور پارٹی نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ دونوں عہدیداروں کے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندہ عصمت بلوچ، مزید انہی سے جانتے ہیں۔ جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے لائرز ونگ کی جو ہے پنجاب لیول سے لے کر تحصیل لیول تک جو تنظیم سازی ہے وہ مکمل کی جا چکی ہے، اور لالیاں بار سے مار حسن بشیر صدر منتخب ہوئے ہیں، اور جبکہ ملک اجمل عبداللہ ان کو جو جنرل سیکرٹری منتخب کیا گیا، اور دونوں کے گزشتہ روز نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ اور آج اسی سلسلے میں ان کے چیمبر پر مختلف جو وکلاء ہیں ان کی طرف سے اعزاز میں تقریبی کا انعقاد بھی کیا گیا ہے، جہاں پر مٹھائی اور مبارکبادیں بھی دی جا رہی ہیں۔ مزید اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں منتخب ہونے والے صدر مار حسن بشیر، انہیں سے جانتے ہیں کہ اس موقع پر کیا کہنا چاہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون لائر ونگ فورم کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس ذمہ داری سے نوازا۔ اس کے بعد میں اپنے وکیل بھائیوں کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے میرا ساتھ دیا۔ ہم انشاءاللہ اپنی پارٹی کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے انشاءاللہ کوشش کرتے رہیں گے۔ شکریہ جی بالکل، بتایا جا رہا ہے صدر کی طرف سے کہ وہ اپنی پارٹی کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مزید اس وقت میرے ساتھ جو جنرل سیکرٹری ہیں ملک اجمل عبداللہ وہ بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے۔ جی ہمیں یہ جو ذمہ داری دی گئی ہے، ہم پہلے تو ہمارا ورک یہ ہے کہ ہم اپنے بار کے لیے جو ہے جو لالیاں بار ہے اس کے لیے ورک کریں۔ اس کے بعد جو پارٹی کا منشور ہے اس کا یہی ہے کہ جو پہلے منشور یہی ہے کہ اس کو جو کینڈیڈیٹس ہیں جو پنجاب بار کے لیے ہیں وہ فیئر اور جو پروفیشنلز ہیں وہ سامنے لائیں۔ ٹھیک ہے عصمت بلوچ، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ فیصل آباد کے رخ کریں گے حسین۔ شوگر ملز جڑاوالا میں کریشنگ سیزن کا آغاز کر دیا گیا۔ تقریب میں MNA ملک نواب، شیر السیر اور اسسٹنٹ کمشنر نے شرکت کی۔ آپ کو آگاہ کریں، فیصل آباد میں حسین شوگر ملز جڑاوالا میں کرشنگ سیزن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، جنگ میں اسموگ کے ممکنہ اثرات کے باعث گندم کی پیداوار متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ محکمہ پلانٹ پروٹیکشن کی جانب سے کاشتکاروں میں آگاہی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے اویس خان سے۔
بالکल जंग में स्मोक के मुमकिन असरात के पेश नज़र काश्तकारों को जो है वो खसूसी तौर पर आगाही दी जा रही है। अगर ये स्मोक का सिलसिला जो है वो मज़ीद तवील होता है तो यकीनी तौर पर जो है वो गंदम की फसलात जो है जो अभी उसकी पैदावार में मुतासर होने का खदशा है, जबकि दीगर फसलात भी इससे खासी हद तक मुतासर हो रही हैं। इस हवाले से प्लांट प्रोटेक्शन की जानिब से भी इक़दाम का सिलसिला जारी है। काश्तकारों में आगाही दी जा रही है, जबकि जो है वो माहौल दुश्मन जो अनासिर हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी की जा रही हैं। मेरे साथ असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन मोहम्मद अकबर मौजूद हैं, से बात करेंगे। सर बताइएगा क्या कहेंगे, अगर स्मोक का सिलसिला जो है वो बरकरार रहता है तो क्या असरात देख रहे हैं फसलात के ऊपर? जी, ये एक तो मैं ये बताऊंगा कि ये पैदा क्यों हो रही है। जो हमारे ज़िम्मेदार महकमा ज़राअत की वजह से जो पैदा हो रही है, वो जो मुंजी के वड हैं या बकाया जात हैं उनको ज़िम्मेदार आग लगाते हैं, जिसकी वजह से मैक्सिमम शुक्रिया आपका। चिन्योट के रुख करेंगे जहां पर ढोल सिकंदर चौक मोहल्ला गड़ा में सुई गैस पाइपलाइन फट गई। सुई गैस इंतजामिया ने पाइपलाइन की मरम्मत के लिए खुदाई का अमल शुरू कर दिया। इस हवाले से मजीद बात करेंगे नुमाइंदा CD41 अब्दुल कदीर से। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ ढोल सिकंदर चौक मोहल्ला गड़ा में, और यहाँ पर गुज़िश्ता चंद रोज़ में जो है वो देखा गया कि जो सुई गैस पाइपलाइन है वो मुतासर हुई, और अब जो है वो सुई गैस हुकाम की जानिब से सुई गैस पाइपलाइन की मुरम्मत का काम शुरू कर दिया गया है। मेरा कैमरामैन औरंगजेब आपको दिखा भी सके तो यहाँ पर जो पाइप था वो मुतासर हुआ, जिसके बायस सुई गैस के कनेक्शन जो है वो मुनक़ता हुए और शहरियों को काफ़ी परेशानी का सामना भी करना पड़ा। लेकिन अब जो है वो सुई गैस हुकाम की जानिब से यहाँ पर खुदाई का अमल मुकम्मल करके जो पाइपलाइन है उसकी जो है वो बहाली की जा रही है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो दुकानदार है उनको भी काफ़ी परेशानी का सामना रहा, शहरियों को गुजरने में काफ़ी दिक्कत रही। तो इस सवाल से कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद है। सर आप देखिएगा सुई गैस पाइपलाइन मुतासर हुई, जिसकी वजह से काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा, क्या कहना चाहेंगे? ये 2-3 दिन से ये इनका ये मसला था, ये वगैरह ये सारे ये कारोबार भी लोगों का मुतासर हुआ है, दुकानदार भी मुतासर हुए हैं। यहाँ इस रोड पे सुबह के टाइम पे मतलब 2 स्कूल हैं, मशहूर शहर का ये मेन रोड है, तो वो बच्चे भी मुतासर हो रहे हैं। तो हम इनसे महकमे से कहते हैं कि जल्द से जल्द अपना काम मुकम्मल करें और रोड को बहाल करें। आवाम बहुत ज़्यादा परेशान है, कारोबार भी। ठीक है अब्दुल कदीर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया। जहां आपको बताएं शोरकोट में CD41 की खबर पर फौरी एक्शन लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट फैजान अहमद रियाज के नोटिस पर पनाहगाह फाल करवा दी गई। CD41 ने पनाहगाह के गैर फाल होने की वजह से बेघर अफराद के जमीन पर सोने की खबर नशर की थी। इसी पर बताएंगे शहजाद अली। जी बिल्कुल, हुकूमत पाकिस्तान की हदायत पे शोरकोट में बनाई गई जो पनाहगाहें हैं वो फाल ना होने की खबर जो है वो CD41 ने नशर की थी, जिसके बाद असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट फैजान अहमद ने इस खबर का नोटिस भी लिया है और फौरी तौर पे म्यूनसिपल कमेटी के जो सी हैं उन्हें हदायत भी जारी की थी इन्हें फाल करने के लिए। इस मौका पर CO म्यूनसिपल कमेटी जो है वो मौका पर ही पनाहगाहों में पहुँच गए हैं और इसे फौरी तौर पर फाल भी कर दिया गया है। मेरे से इस पर मौजूद हैं CO म्यूनसिपल कमेटी तारिक जवेद। सर ये बताइएगा कि ये कितने अरसे से बंद पड़ी थी और कितने लोग हैं जिन्हें अब ठहराया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी जो हुकूमत पंजाब का पनाहगाह का इकदाम है ये बहुत अच्छा इकदाम था। जो ही मैंने चार्ज संभाला तो C41 पर ये खबर नशर हुई कि पनाहगाह एक्टिव नहीं है, फाल नहीं है। तो जनाब असिस्टेंट कमिश्नर फैजान अहमद रियाज साहब ने मुझे हदायत की कि आप फौरी तौर पर मौके पर जाएं और अपडेट किया। आपका शुक्रिया। जुल्नूरीन फाउंडेशन और ड्रैग ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से आलमी ज़ियाबतीस के मौके पर सेमिनार का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं शाहिदा गुमन से। जी शाहिदा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आलमी डायबिटीज़ के मौका पर जुनैन फाउंडेशन और ड्रैग की जानब से आज एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के इकबाल एडिटोरियम में खुसूसी बच्चों के साथ जो है वो सेमिनार का इनकाद किया गया, जिसमें जो है वो शुगर के माहिर जो डॉक्टर्स हैं उनकी खुसूसी तौर पर शिरकत की। और यहाँ पर डॉक्टर्स हज़रात ने जो है वो बच्चों को और जो बच्चों के साथ आए वालिदैन हैं उनको जो है वो शुगर से बचने बारे आगाही भी दी और अपनी हदायत भी जारी की। तो हमारे साथ मौजूद हैं CEO जुनैन फाउंडेशन से, जानते क्या कहेंगे। मैडम बताइएगा, आज की खास तौर पर जो सेमिनार का इनकाद किया गया इसका मकसद बेसिकली क्या था, और ये आज का जो बच्चों में खास तौर पर खुशी बच्चों को ये बताया जाए कि किस तरीके से जो है वो शुगर से बच सकते हैं। जी बिल्कुल, मेरा नाम कुर्रतुलैन है। आज के इस प्रोग्राम को करवाने का मकसद ये था कि हमारे बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स हैं जिनको डायबिटिक होते हैं वो, या उनका ब्लड प्रेशर का इशू होता है। तो जब वो उनके साथ वो कंसीव करते हैं, बच्चा आता है तो उसके साथ कोई ना कोई मसला हो जाता है, बहुत रिस्क फैक्टर बढ़ जाता है डिसेबिलिटी का। तो इसलिए हम उन वालिदैन को अवेयर करना चाह रहे थे कि वो किस तरह से इन चीज़ों को कोप करके इन चीज़ों से बच सकते हैं और एक हेल्दी बच्चे को ले सकते हैं। ठीक है, आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। तांदेवाला की तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में डायबिटीज के आलमी दिन के मौके पर आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे गुलरेज इकबाल से।
جی بالکل، دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج 14 نومبر کو ڈائبٹیز کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اگر بات کی جائے پاکستان کی تو پاکستان میں بھی ڈائبٹیز کے مریضوں میں بتدریج جو ہے وہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے آج شعور اجاگر کرنے کے لیے جو ہے وہ عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ میڈیسن اسپیشلسٹ ڈاکٹر رحمت اللہ اورا موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آج 14 نومبر کو ڈائبٹیز کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، مریضوں کو کیا میسج دیں گے آپ؟ بسم اللہ، تھینک یو جی۔ 14 نومبر ڈائبٹیز کے حوالے سے اہم دن ہے۔ اس دن کے منانے کا مقصد اس کی آگاہی کرنا، اس کی وجوہات اور اس سے بچنے کے طریقے ایڈوائز کرنا، گائیڈ کرنا۔ وجوہات جو کامن ہیں وہ ہیں ہمارے ایٹیچیوڈ، ہمارے کھانے پینے کے رویے، ہمارا لائف سٹائل، اور بچنے کا طریقہ ہے کہ آپ ایکٹیو لائف سٹائل اپنائیں، کھانے پینے کی چیزوں میں جنک فوڈز، شوگری پروڈکٹس ان کو اوائڈ کریں، سادہ لائف سٹائل پہ آئیں، اور بہتر ہے کہ جو لوگ 30s اور 40s میں پہنچ چکے ہیں وہ اپنا ریگولر شوگر لیول چیک کرتے رہیں۔ ٹھیک ہے گلریز، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ شمالیہ میں سردی کی شدت میں اضافہ، شہریوں نے لنڈے بازار کا رخ کیا تو قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی۔ مزید بتائیں گے رضوان خان۔ دستور اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے تو وہیں پر جو ہے لنڈا بازار کی رونقوں کو چار چاند لگ چکے ہیں۔ بڑی تعداد میں شہری لنڈا بازار میں شاپنگ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جرسیاں، سویٹر سمیت جرابیں یہاں پر خرید رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے شہری خاصے نالا بھی دکھائی دیتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ لنڈا بازار میں بھی مہنگائی کا جن بے قابو ہو چکا ہے۔ بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ جو بھائی جان، کیا کہیں گے شاپنگ کے لیے آئے؟ شاپنگ کے لیے یہی ہے کہ جو پہلے 50 کی چیز لیتے تھے لنڈے بازار سے، وہ اب 200 سے کم ملتی نہیں ہے۔ بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے، غریب بندہ لے ہی نہیں سکتا کہ اتنی مہنگی چیزیں ہو گئی ہیں۔ پتہ نہیں یہ کرونے کی وجہ سے ہوا ہے یا ویسے انہوں نے مہنگائی کی ہوئی ہے۔ بالکل، جیسے کہ ان کا کہنا ہے کہ مہنگائی کا جن بے قابو ہو چکا ہے۔ ایک اور دوست بھی موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ بھائی جان آپ کیا کہیں؟ بس جی یہاں کر غریب کی پہنچ سے دور ہے تو بس ہر بندہ مجبور ہے لینے کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ بازار اس سے بڑھ کر ہے، لنڈا اس سے بڑھ کر ہے تو جی بالکل، غریب آدمی کو لنڈا بازار میں بھی ریلیف نہیں مل رہا۔ رضوان خان بہت شکریہ، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں انٹر ڈسٹرکٹ کلب کرکٹ چیمپئن شپ 2 لیگ میچز میں 4 ٹیمز مد مقابل ہیں۔ بیورو چیف جنگ وسیم احمد اپڈیٹ کریں گے۔ کلب کرکٹ چیمپئن شپ کے لیگ میچز کا سلسلہ جاری ہے۔ آج 2 میچز کھیلے جا رہے ہیں، جس میں پہلا میچ جو تھا المحبوب کرکٹ کلب اور رانجھا کرکٹ کلب کی ٹیموں کے مابین ماہیر کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا گیا، جس میں پہلے میچ میں المحبوب کرکٹ کلب نے شاندار کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے 4 وکٹوں سے لیگ میچ جو تھا اس میں کامیابی حاصل کی ہے۔ اس میچ کے اندر رانجھا کرکٹ کلب نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 18 اوورز میں 7 کھلاڑیوں کے نقصان پر 131 رنز جو تھے وہ سکور کیا، جس کو جو ہدف تھا المحبوب کرکٹ کلب نے 17ویں اوور میں صرف 6 کھلاڑیوں کے نقصان پر پورا کر لیا، جس کی وجہ سے انہوں نے اس لیگ میچ میں کامیابی حاصل کی۔ جبکہ دوسرا میچ جو ہے ینگ فائٹرز کرکٹ کلب اور ینگ پنجاب کرسنٹ کرکٹ کلب کی ٹیموں کے مابین کھیلا جا رہا تھا، جس میں پنجاب کرسنٹ کرکٹ کلب نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا، جو ان کے لیے کچھ خاص اچھا ثابت نہ ہوا، اور 103 کے مجموعی رنز پر پوری ٹیم جو ہے وہ ڈھیر ہو گئی، جس میں سب سے زیادہ رنز جو تھے وہ عزیز احمد کر سکے، جنہوں نے صرف 28 رنز جو تھے وہ سکور کیے تھے۔ جبکہ ینگ فائٹرز کی جانب سے غلام مصطفیٰ نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، جبکہ سلامت اور ارباب نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ تاحال جو ینگ فائٹرز ہے اس کے ہدف کے تعاقب میں بیٹنگ کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے وسیم، آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ انٹر ڈسٹرکٹ کلب کرکٹ چیمپئن شپ میں 2 میں 4 ٹیمیں مد مقابل ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ اس سے متعلق وسیم بتا رہے تھے، خاص طور پر جو بولرز کی پرفارمنس تھی، خاصی اچھی پرفارمنس رہی بولرز کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔